बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम नहमदुहु व नुसल्ली अला हबीबिल करीम। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली तिंजी हूँ, प्रोफेसर ऑफ ENT फैसलाबाद। आज जो मौजू ज़ेर बहस है वो उस पर बहुत कम बात की गई है, लेकिन उसका मरीज़ों में रुझान बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए मैंने सोचा आज इस पर मैं कुछ बात करूं। ये है गर्दन के मसाइल की वजह से चक्करों का आना। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। चक्कर आना मरीज़ों को ये एक ऐसी अलामत है जो काफ़ी कॉमन है और इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात होती हैं। ये जो हमारा बैलेंस सिस्टम है वो ब्रेन से रेगुलेट होता है, हमारा दिमाग से रेगुलेट होता है, और दिमाग को ये 3 मुख्तलिफ़ जगह से इनपुट आती है, यानी 3 जगह से सोर्सेज ऐसी हैं जो दिमाग को इसकी ख़बर देती हैं। उसमें एक तो हमारा कान का अंदरूनी हिस्सा है जिसे हम वेस्टिबुलर सिस्टम कहते हैं, इनर ईयर का वेस्टिबुलर सिस्टम, और दूसरा जो है वो हमारे आँखें हैं, क्योंकि आँखें हमारी पता देती हैं ब्रेन को कि इस वक्त हमारी पोजीशन क्या है, और तीसरी है प्रोप्रियोसेप्टिव। ये जॉइंट्स और मसल्स के अंदर रिसेप्टर्स होते हैं जो कि हमारी गर्दन के ऊपर वाले हिस्से में सबसे ज़्यादा होते हैं। ये 3 सोर्सेज से जो मालूमात आती हैं वो ब्रेन उसको इंटेग्रेट करके और उसके बाद तयन करता है कि हमारा बैलेंस ना सिर्फ ये कि हम जिस वक्त साकत हैं उस वक्त बरकरार रहे, बल्कि जिस वक्त हम हरकत कर रहे हैं उस वक्त भी ये बैलेंस बरकरार रहे। अगर ये किसी वजह से तीनों सोर्सेज का आपस में मिसमैच हो जाए या ब्रेन का कोई मसला है तो फिर हमें चक्कर आते हैं। तो इनमें से आज हम बात करेंगे गर्दन की मसाइल जिसकी वजह से चक्कर आते हैं। अब गर्दन में मैंने जैसे बात की कि प्रोप्रियोसेप्टिव होते हैं जो हमारे ब्रेन को इनपुट देते हैं हमारी पोजीशन के बारे में हरकत के दौरान और साकिन होने के दौरान। तो अगर ये यहाँ से कोई मसला होगा तो यकीनन फिर चक्कर आएंगे। मसला कैसे हो सकता है? मसलन ये है कि किसी की गर्दन में उसको चोट लगी हो, पुरानी कोई, जैसे कार में एक्सीडेंट होता है तो पीछे से विप्लैश इंजरी उसको कहते हैं, वो हो जाए, या वैसे ही को गिरा हो इस तरह रोड साइड एक्सीडेंट या घर में कि जिससे गर्दन को चोट लगी हो, तो उससे उसकी अलाइनमेंट डिस्टर्ब हो जाती है। जब वो अलाइनमेंट डिस्टर्ब होती है तो वो उसके बाद उसकी वो फंक्शन उतना एफिशिएंट नहीं रहता। उसके अलावा अगर कोई मुसलसल पोस्चर ख़राब इस्तेमाल करता रहे तो उससे भी इन मसल के ऊपर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। उसमें मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि आजकल जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बढ़ गया है मोबाइल फ़ोन्स का, टैबलेट्स का और लैपटॉप का, तो उसमें इंसान की अक्सर पोजीशन ये होती है। इसमें मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि अगर आप सीधे अपने गर्दन को सीधे रखें तो आपकी गर्दन के ऊपर तकरीबन जो पीछे मसल्स हैं इन पे 12 पाउंड तकरीबन 5-6 किलो का वज़न होता है। लेकिन अगर आप आगे 1-1 इंच बढ़ते जाएं तो हर इंच के बदले 5-6 किलो वज़न बढ़ता जाता है। यानी अगर आप 6 इंच आगे बैठकर अपना पोस्चर ये रखेंगे तो तकरीबन जो आपकी पीछे मसल्स के ऊपर इम्पैक्ट आएगा वो 50 पाउंड या तकरीबन 22 किलो का ऊपर इम्पैक्ट आएगा। तो अगर ऐसी पोजीशन ज़्यादा देर रहेगी तो यकीनन ये मसल जो है वो फटीग होने लगेंगे और उसमें मसाइल आने लगेंगे। उसके अलावा ये है कि हमारे जो कान का अंदरूनी हिस्सा है जो वेस्टिबुलर सिस्टम है उसको जो सप्लाई है, मेन सप्लाई खून की, वो भी इन जो हमारे मोहरे होते हैं गर्दन के, इन्हीं के ज़रिए होके जाती है। यानी इनमें से वो वेसल्स ऊपर जाती हैं जिनको वर्टिब्रल आर्टरीज कहती है जो उसको सप्लाई करती हैं। अगर इसकी इन मोहरों की मिसअलाइनमेंट हो जाएगी तो वो ऐसे होगा जैसे उस आर्टरी पे या उस वेसल पे प्रेशर आ गया। जैसे एक पानी का पाइप हो, अगर उसके ऊपर आप पाँव रख दें या वो किंक हो जाए कहीं से तो वो आगे उसकी सप्लाई नहीं होगी, तो फिर कान का वेस्टिबुलर सिस्टम भी मुतासर होने लगेगा
اور اس کی وجہ سے چکر آنے لگیں گے۔ تو ایسا جب مریض ہمارے پاس آتا ہے اس کی خاص پہچان یہ ہوتی ہے کہ اس کو چکر ہر پوزیشن میں آ رہے ہوتے ہیں، یعنی وہ سر آگے کرتا ہے تو چکر آتے ہیں، سر پیچھے کرتا ہے تو چکر آتے ہیں، دائیں طرف دیکھتا ہے تو چکر آتے ہیں، بائیں طرف دیکھتا ہے تو چکر آتے ہیں۔ تو ہر پوزیشن میں اگر چکر آ رہے ہیں تو عام طور پر اس کا یہ مسئلہ جو ہے گردن کا ہوتا ہے۔ ساتھ ہی اگر آپ اس سے پوچھیں کہ اس کو ہیڈ ایک بھی ہوتی ہے، یعنی اس کو سر درد بھی ہوتی ہے، گردن میں درد بھی ہوتی ہے، یا کندھوں میں درد ہوتی ہے، یا بازو تک درد جاتی ہے، تو یہ پھر اضافی علامات ہیں جس سے یہ یقین ہو جاتا ہے کہ اس مریض کو یہ مسئلے ہیں۔ اس کو ہم اپنے طریقے سے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں، ہم اس کو گردن کو سٹیبلائز کر کے اس کو اگر موو کریں تو وہ اس کو اس میں چکر آئیں گے، اور پھر لٹا کر بھی اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ تو ایسے مریض میں ہمیں اس کی ایکس ریز بھی کرنے ہیں، ضرورت پڑے تو ایم آر آئی بھی کریں گے، اور برین کی بھی انویسٹیگیشن کریں گے، ساتھ ہی ساتھ ویسٹیبولر سسٹم کو بھی دیکھیں گے، وہ ہم آڈیومیٹری کر سکتے ہیں، اس سے ہمیں اس کے بارے میں معلومات ہو جائیں گی۔ جب یہ ساری چیزیں اسیس کر لیں گے اور ہم ڈائگنوز کر لیں گے، تشخیص کر لیں گے کہ اس مریض کو یہ گردن کی وجہ سے چکر آ رہے ہیں، تو اس کو ہم ایسی دوائیاں تجویز دیں گے جس سے بیلنس سسٹم جو ہے وہ ری آرگنائز ہو، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کو ہم اس کو پوسچر کی ہدایت دیں گے کہ پوسچر وہ اپنا پرفیکٹ رکھے، اور اس کے علاوہ وہ ہر 30 منٹ کے بعد اگر ایک ہی پوسچر ہے تو اس کو 3 منٹ کے لیے تبدیل کرتا رہے۔ ایک ہی پوسچر میں رہنا، ایک ہی پوسچر میں لیٹنا، ایک ہی پوسچر میں بیٹھنا، اس سے بھی مسلز کے اوپر پریشر آتا ہے۔ دوسرے اس کو سمپل سی ایکسرسائز ہیں جس میں یہ گردن کی آگے اور پیچھے ایکسرسائز، یہ 20 دفعہ کریں دن میں 2 دفعہ، اور پھر سائڈ ٹو سائڈ یہ بھی کریں، لیکن اس میں آپ کو چکر نہیں آنے چاہیے۔ آہستہ آہستہ اس کو بڑھائیں، اور 20 دفعہ صبح 20 دفعہ شام۔ اور تیسری ایکسرسائز ہے کہ آپ اپنے کندھے کی طرف اس کو جھکائیں اور پھر دوسری طرف جھکائیں، اس سے ان مسلز میں ذرا اسٹرینگتھ آئے گی اور آہستہ آہستہ وہ بہتر ہوتے جائیں گے۔ اور اس کے علاوہ آپ دوبارہ میں اس ہدایت کو رپیٹ کروں گا کہ جب بھی آپ اپنا موبائل استعمال کریں، ٹیبلٹ استعمال کریں، یا لیپ ٹاپ استعمال کریں، یا ویسے بھی اپنی ڈیوٹی پر یا گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں، پوسچر کا خاص خیال رکھیں۔ یہ جو گردن ہے آپ کی، یہ نیوٹرل پوزیشن میں ہونی چاہیے، یہ آگے کی طرف نہیں ہونی چاہیے۔ اور اسی طرح جب بستر میں لیٹیں تو اس وقت بھی یہ خیال رکھیں کہ اس کی پوزیشن جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ نیوٹرل ہو، اور پھر اس کو چینج بھی کرتے ہیں۔ اس ضمن میں میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ اب ہم جو مریض اس طرح کے آتے ہیں ان کا جب آڈیومیٹری کرتے ہیں تو ان کا ہیرنگ لاس ہوا ہوتا ہے، یعنی ان کا کان جو ہے اس کی سماعت کم ہو جاتی ہے 20-20 25-25 سال کی عمر میں۔ جو ہم پہلے 50-60 سال کے مریض میں دیکھا کرتے تھے، وہ اب 20-25 سال کی عمر میں ہیرنگ لاس آ رہا ہے، اور کان کے اندرونی حصے کا ہیرنگ لاس۔ تو یہ بھی اسی، اور جب ان سے پوچھا جائے تو وہ یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ پوسچر ایک ہی طرح رہتا ہے، اور موبائل فون یوز ہوتا ہے یا لیپ ٹاپ یوز ہوتا ہے۔ تو یہ اس معاملے کی سنگینی کا اندازہ آپ اس سے لگا سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میرا خیال ہے آپ کے لیے اس میں بھی کافی انفارمیشن ہوگی۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اجازت، خدا حافظ۔